सूरज आपके लिए गैर मामूली पॉजिटिव हालात पैदा करेगा बेस्ड ऑन योर डिसीजंस फॉर 30 डेज, जिसमें आप अपनी बेहतरीन सलाहियतों को कन्वर्ट कर रहे होंगे इन द रिवॉर्ड्स बाय द सपोर्ट ऑफ टाइम। इस 8th एंगल की सपोर्ट के बाद आप अपने आप को अपनी जिंदगी में इस साल की मैक्सिमम पोजीशन पर देखेंगे एरीज। अस्सलाम वालेकुम एरीज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल कैलकुलेशंस लेकर। ये अक्टूबर का तीसरा हफ्ता है। मैं जब से अक्टूबर शुरू हुआ है एरीज, मुख्तलिफ अंदाज से आपको खुशखबरियाँ ही सुना रहा हूँ। कभी मरकरी आपके लिए बहुत पॉजिटिव हुआ, कभी मार्स ने आपके लिए मुस्बत टाइम बिहेवियर्स जनरेट किए, कभी वीनस ने आपके लिए एक आइडियल इमोशनल सिचुएशन पैदा की, और इस हफ्ते सूरज आपके लिए गैर मामूली पॉजिटिव हालात पैदा करेगा बेस्ड ऑन योर डिसीजंस, बेस्ड ऑन योर कॉन्फिडेंस, बेस्ड ऑन योर रिस्क टेकिंग एबिलिटीज़ एंड इवन बेस्ड ऑन योर सर्टन इमोशंस जो आपको खराबी से निकालने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। मैं टेक्निकल न्यूज़ देकर फिर उसकी तशरीह बयान करता हूँ आम फहम में। टेक्निकल न्यूज़ उन लोगों के लिए है जो एस्ट्रोलॉजी की बेसिक्स को जानते हैं। इस वक्त मार्स एरीज़ के लिए 8th एंगल पर है और वो 8th एंगल का रिप्रेजेंटेटिव है। इस वक्त मरकरी आपके 8th एंगल पर है और वो 8th एंगल पर मार्स के साथ पॉजिटिव है। 21 अक्टूबर इस हफ्ते की आखिरी तारीख को सूरज भी आपके 8th एंगल पर आ जाएगा। मार्स, मरकरी एंड सन 8th एंगल पर हाईली प्रोडक्टिव, एग्जॉल्टेड, बेनिफिक, मुफीद, इनका कुछ भी नाम रख दीजिए, यू आर मैक्सिमम। अब इसको थोड़ा समझने के लिए आसान कर देता हूँ आपके लिए एरीज। मामला ये है कि 8th एंगल किसी ज़माने में मुश्किल घर माना जाता रहा 2000 सन तक, मिलीनियम ईयर तक। फिर जब नई रिसर्चेस हुई तो उसे एक नई जिद्दत के साथ प्रेजेंट किया गया कि ये मुश्किल का घर तो है, लेकिन इन मुश्किलात को फेस करने के लिए अगर यहाँ पर मार्स मौजूद हो तो इंसान के अंदर स्ट्रेंथ, रीबर्थ, स्किल पॉलिशिंग शुरू हो जाती है एंड उससे कानूनी मसाइल हल होते हैं। कानूनी मसाइल में टैक्स इश्यूज़, कानूनी हुकूमती पॉलिसीज़, इलाकाई पॉलिसीज़, कंपनी जिसमें आप काम करते हो उसकी पॉलिसीज़, फैमिली जो उसके फैमिली हेड्स हैं उन्होंने कोई पॉलिसी बनाई है और उसमें आप एडजस्ट नहीं हो पा रहे, तो व्हेन मार्स एंड सन इन द 8th एंगल वो पॉलिसीज़ आप डील कर पाते हैं या उन्हीं पॉलिसीज़ में रहते हुए आप अपना लोहा मनवा सकेंगे। अगली खबर क्या है, ये मुस्बत इम्कानात पैदा करता है ये घर, लेकिन चैलेंजेस के साथ, मतलब बेड ऑफ रोजेस के साथ नहीं कि आप आराम से बैठे होंगे चीज़ें हालात ठीक हो जाएंगे। चैलेंज आएगा, चैलेंज को फेस करेंगे, compete करेंगे, कॉन्फिडेंस दिखाएंगे, अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाएंगे एंड कामयाब हो जाएंगे, ये डैम श्योर है। अगला 8th एंगल में ये बड़ी बात है कि ये आपके प्रॉपर्टी साइड के तमाम मसाइल को हल करता है। जैसे आप किराए पर हैं और आप अपना घर लेना चाहते हैं, आप छोटे घर में हैं और घर को बड़ा करना चाहते हैं, आप एक ऐसे घर में हैं जहां आप सेटिस्फाइड नहीं हैं लेकिन आप चाहते हैं कि ये अगर खूबसूरत हो जाए, ये ज़रा वसी हो जाए, ये ज़रा कुशादा हो जाए तो और अच्छा रहेगा। या आप एक ऐसी पर्सनैलिटी हैं जो प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहती हैं फॉर द प्रॉफिट साइड, या आप एक ऐसे एरीज़ हैं जिससे प्रॉपर्टी के बिजनेस में ही आना है, लाइक रियल एस्टेट एजेंट, प्रॉपर्टी एडवाइज़र, बिल्डर, सम सॉर्ट ऑफ। या आप एक ऐसे एरीज़ हैं जिसे स्टॉक एक्सचेंज में आना है, जिसे ऑनलाइन ट्रेडिंग में आना है, जिसे ट्रांसपोर्ट के बिजनेस में आना है, या जिसे फूड के बिजनेस में आना है। दिस इज़ द आइडियल टाइम स्टार्टेड फ्रॉम 21st ऑफ अक्टूबर सो ऑन फॉर 30 डेज, जिसमें आप अपनी बेहतरीन सलाहियतों को कन्वर्ट कर रहे होंगे इन द रिवॉर्ड्स बाय द सपोर्ट ऑफ टाइम। इस 8th एंगल की सपोर्ट के बाद
آپ اپنے آپ کو اپنی زندگی میں اس سال کی میکسیمم پوزیشن پر دیکھیں گے ایریز. مجھے نہیں لگتا کہ آپ میں کوئی کمی ہوگی. وینس آپ کے لیے اس وقت 7th اینگل پر ہے. دیٹ از آئیڈیل فار یور لو لائف, دیٹ از آئیڈیل فار یور برین پیس, دیٹ از آئیڈیل فار یور ہارٹ پیس, دیٹ از آئیڈیل فار یور کمٹمنٹس, دیٹ از آئیڈیل فار یور لو لائف, دیٹ از آئیڈیل فار یور لائف پارٹنرشپ, دیٹ از آئیڈیل فار یور انٹرسٹ ان آل ٹاسک, in daily agendas, in the mission of life, even in the relationships, مطلب فیملی ویلفیئر, بھائی بہنوں کی ویلفیئر, امپلائیز کی ویلفیئر, اس سب سائڈ پر. اینڈ ایریز کے لیے جو اپنے اندر ہمبلنس, سیکریفائزنگ, رومانس, بیوٹی لونگ نیچر, کانفیڈینس, وہ بھی اس وینس سے آتا ہے. اور یہ اس وقت بہت پازیٹیو, وینس 13 اکتوبر سے ہی بہت پازیٹیو ہے. بہت پازیٹیو ہونے کا مطلب جتنا ہو سکتا ہے اتنا پازیٹیو ہے, اس سے زیادہ ہو نہیں سکتا. اگلی خبر یہ ہے کہ آپ کے لیے جوپیٹر, دا پلانٹ آف یور نالج, دا پلانٹ آف یور ڈیپ تھنکنگ, دا پلانٹ آف یور اولڈ ایکسپیرینسز, دا پلانٹ آف یور لیسنز آف لائف, وہ بھی آپ کے لیے بیسفل لائن پر ہے. اس سال آپ جو سیکھیں گے, اس سال جو آپ کریں گے, وہ آپ کی زندگی میں ایک میجر ریڈیبل چینجز لانے کی وجہ بنے گا. سیٹرن بھی اس وقت ریٹروگریڈ ہو کر آپ کے لیے مفید ہی ہے. اگر ڈائریکٹ ہوتا تو آپ 67 میں ہوتے, ریٹروگریڈ ہے تو آپ کے لیے مفید ہے. سو ایٹ دا مومنٹ, دس از مائی پروفیشنل اسٹیٹمنٹ آفٹر دا ڈیپ ڈائگنوسس آن دا بیس آف ٹائم بیہیویئر, آن دا بیس آف ایسٹرولوجیکل رولز, Aries are in a very good form in the personality attraction, in financial freedom, in welfare of life, in educational properties, in real estate activities, in life partnership decision, in your love life, multitasking, recoveries, confidence, concentration, physical health. So you are very good Aries. But ایسے Aries جنہوں نے اپنی زندگی میں ناانصافیاں کی ہیں اپنے ساتھ ہی, اپنے پیسے کی, اپنے صحت کی, اپنی عزت کی, اپنی صلاحیتوں کی, انہوں نے بے حرمتی کی ہے, مطلب انہوں نے اس کو صحیح سمجھا ہی نہیں, صحیح یوز ہی نہیں کیا. ان لوگوں کے ساتھ اگر ایشوز بڑھ گئے ہیں اور اس گولڈن ٹائم میں بھی وہ ٹھیک نہیں ہو رہے, تو انہیں بلو سفائر پہننا چاہیے. جیمولوجیکل آرٹ آف ہیلنگ یہی کہتا ہے کہ اگر ایریز کوئی ڈی ٹریک ہو جائے ود دیئر اون پرابلمس, ود دیئر اون نیگیٹو ڈیسیجنس, اپنی کسی بری عادت کی وجہ سے, تو اسے بلو سفائر پہننے سے ایک بوسٹر ملتا ہے جس سے وہ ٹریک سے ہٹے ہوئے دوبارہ ٹریک پر آنے کی کوشش یا سہولت اس کو میسر آتی ہے. اینڈ بینگ اے اسلامیات, بینگ اے مسلم, اگر آپ سورہ شمس بھی 7-5 دفعہ تلاوت کرتے ہیں تو یہ ایک بہترین کمبینیشن ہے اسپرچول اور سائنٹیفک ریمیڈی کا. اینڈ دیٹ گیوز یو دا ہائی سپورٹ یا a powerful push to start your life on the targets once again. پھر بھی کچھ کمی رہے, آپ کو لگے کہ چیزیں اتنی اچھی ہو نہیں رہی جتنی اچھی ایسٹرولوجیکل رولز بتا رہے ہیں, تو پھر آپ کو اپنے لیے پرسنل کیلکولیشنز کا انتظام کرنا چاہیے. پرسنل کیلکولیشن وہ رائٹ میتھڈ ہے جس سے یہ ڈائگنوز کیا جا سکتا ہے کہ ویئر از دا پرابلم اینڈ وٹ از دا سلوشن. پرسنل کیلکولیشنز کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں, یہ ایسٹروجیمز کے نمبر ہیں, واٹس ایپ نمبرز ہیں. ان پر ایک اگر آپ چھوٹا سا میسج کریں گے کہ آپ کو اپنی کیلکولیشنز کے لیے ٹائم چاہیے, تو میرا سٹاف آپ کو ساری ترتیب اینڈ اپائنٹمنٹ لینے کا طریقہ بتا دے گا. اس ہفتے جو کچھ میں نے بیان کیا ہے یہ اگلے ہفتے مزید طاقتور ہوگا. اگلے ہفتے کی ویڈیو میں اس سے بھی زیادہ انفارمیشنز آپ کو دوں گا, جس سے آپ کو وقت کو سمجھنے کی مدد ملے گی اینڈ آپ اپنی زندگی کے اچھے فیصلے لے سکیں گے. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا. ایریز چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا, آپ لوگوں کی سبسکرپشن میری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.